अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोमो कॉर्नर में खुश आमदीद। व्यूवर्स, अगर आप ड्रामा सीरियल आतिश की मुकम्मल स्टोरी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और क्या अस्मा अपने बेटे को ज़ारा और समीर से हासिल कर पाएगी और क्या शहरयार अस्मा से मिल पाएगा। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, ये आपसे हमारी रिक्वेस्ट है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल आतिश के एपिसोड्स में अब तक आपने देखा कि अस्मा ज़ारा और समीर के साथ मिलकर मरी आई है। ज़ारा और समीर का ये इरादा है कि वो अस्मा के बेटे को लेकर फ़रार हो जाएंगे और अस्मा को वहाँ बेयारो मददगार छोड़कर वहाँ से चले जाएंगे। अस्मा को उनकी चालाकी का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है और वो उनकी बहुत शुक्रगुजार है कि उन्होंने अस्मा को छत दी हुई है और अस्मा का ख्याल रख रहे हैं। लेकिन अस्मा को हकीकत का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है कि उन लोगों के जहन में क्या तरकीब चल रही है। तो दूसरी जानिब शहरयार अपनी कज़न के पास आया हुआ है, मगर उसका असली मकसद अस्मा को ढूंढना है मरी में, और अस्मा मरी में ही रह रही है। इस बात का अंदाज़ा शहरयार को तो है। तो व्यूअर्स, आने वाले एपिसोड्स में आप देखेंगे कि शहरयार मरी के किसी स्टोर में शॉपिंग के लिए जाता है तो उसी वक्त अस्मा उसे वहाँ देख लेती है। अस्मा शहरयार का नाम बार बार पुकारती है, मगर शहरयार उसे देख नहीं पाता और ना ही उसकी आवाज़ सुन पाता है, जिसकी वजह से वो वहाँ से चला जाता है और अस्मा उसे पीछे से बुलाती रह जाती है। तो व्यूअर्स, आने वाले एपिसोड्स में आप देखेंगे कि समीर अस्मा के साथ बहुत अच्छा रवैया इख्तियार रखेगा ताकि अस्मा को इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा ना हो कि समीर और ज़ारा के जहन में क्या बात चल रही है। जब ज़ारा को इस बात का अंदाज़ा होता है कि अस्मा और समीर के दरमियान की दूरियां ख़त्म हो रही हैं और वो एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, तो वो इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो समीर पर उल्टे सीधे इल्ज़ाम लगाना शुरू कर देती है। उसके बाद वो अस्मा को भी बदकार औरत का ताना देती है, जिसकी वजह से अस्मा उसे बहुत ज़्यादा सफाइयाँ पेश करती है कि वो ऐसी बिल्कुल भी नहीं है जैसा वो समझ रही है। लेकिन ज़ारा उसकी एक बात नहीं सुनती और उसे घर से निकाल देती है। समीर से ये बिल्कुल भी नहीं देखा जाता कि अस्मा उसके घर से क्यों बेदखल हो रही है और वो ये चाहता है कि हम अस्मा को थोड़े दिन और बर्दाश्त कर लें और उसके बाद हम उसे छोड़कर चले जाएंगे। लेकिन ज़ारा अस्मा को अपने घर में रखने के लिए एक पल भी तैयार नहीं है। तो दूसरी जानिब आप देखेंगे कि अस्मा को ढूंढने के लिए शहरयार मरी के चप्पे चप्पे को छानता है, मगर अस्मा उसे नहीं मिल पाती। अस्मा को तलाश करने के लिए शहरयार कभी किसी होटल में जाता है तो कभी कहीं जाता है कि अस्मा ने कहीं काम करना तो शुरू नहीं कर दिया है, लेकिन फिर भी अस्मा उसे कहीं नहीं मिलती। अस्मा को ढूंढते हुए उसके दिल में एक उम्मीद की किरण जागती है कि अस्मा उसे ज़रूर मिल जाएगी, लेकिन अस्मा उसे कहीं नहीं मिल पाती। शहरयार की कज़न जब शहरयार को नाउम्मीद देखती है तो वो उसे सहारा देने के लिए उसके पास जाती है। तो शहरयार उसे कहता है कि वो मुझे नहीं मिल पाएगी। जब शहरयार की कज़न उसकी इतनी बुरी हालत देखती है तो वो शहरयार को दिलासा देती है और कहती है कि ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है और अस्मा तो फिर भी मरी में है। तुम्हें अस्मा ज़रूर मिल जाएगी, बस तुम्हें एक बार मज़ीद कोशिश करनी होगी और अपने दिल को समझाना होगा कि अस्मा यहीं है, और फिर देखना कि खुदा भी तुम्हारे इस काम में तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा। जब शहरयार अपनी कज़न की ये सारी बातें सुनता है तो उसका दिल अपनी कज़न के लिए मोम हो जाता है और वो अपनी कज़न का खुशदिली से शुक्रिया अदा करके वहाँ से चला जाता है। शहरयार अपने दिल में एक नई उम्मीद के साथ इस बार निकलता है और वो अल्लाह पर यकीन रखता है
کہ اس بار اسما اسے ضرور مل جائے گی۔ تو دوسری جانب اسما کو زارا اور سمیر نے اپنے گھر سے نکال دیا ہے اور وہ باہر سڑک پر بھٹک رہی ہوتی ہے کہ اچانک اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور وہ بے ہوش ہو کر وہیں روڈ پر گر جاتی ہے۔ اس وقت اس منظر کو ایسے دکھایا ہے کہ شاید شہریار اسما کو آ کر اسی وقت دیکھ لے گا اور اس کو لے کر ہسپتال چلا جائے گا، مگر ایسا نہیں ہوگا۔ شہریار کسی اور سڑک پر جا رہا ہوتا ہے اور اسما کسی اور سڑک پر بے ہوش ہو کر گرتی ہے، لیکن جب شہریار کو اسما کہیں نہیں ملتی تو وہ آخر میں ہسپتالوں کا چکر لگانا شروع کر دیتا ہے۔ کبھی وہ کسی اور ہسپتال کا چکر لگاتا ہے تو کبھی کسی کا، مگر اسما اسے کسی ہسپتال میں بھی نہیں ملتی۔ آخر کار وہ تھک ہار کر ایک بہت بڑے ہسپتال میں جاتا ہے اور وہ امید کرتا ہے کہ اسما اسے اس ہسپتال میں تو ضرور مل جائے گی، اور جیسے ہی وہ اوپر جا رہا ہوتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اسما بے ہوشی کی حالت میں ہسپتال کے ICU میں جا رہی ہے۔ یہ دیکھتے ہی وہ فوراً اسما کی طرف بھاگا چلا جاتا ہے تو ڈاکٹرز اسے پیچھے ہٹنے کا اشارہ کرتے ہیں، مگر شہریار ڈاکٹرز کی ایک بات نہیں سنتا اور اسما کے ساتھ ساتھ ICU میں جانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو اسی وقت ڈاکٹر اسے پکڑ کر پیچھے لے جاتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ اگر آپ کو اپنے مریض کا خیال نہیں، کم از کم ہمارے ہسپتال کا ہی لحاظ کر لیں۔ ابھی آپ باہر رک جائیں، ان کا آپریشن ہوگا اور اس کے بعد ہی آپ ان کے ساتھ مل سکتے ہیں۔ جب ڈاکٹر یہ تمام باتیں کر رہا ہوتا ہے تو اسی وقت وہ اچانک اس سے پوچھتا ہے کہ آپ ویسے ہیں کون؟ پہلے تو یہ بے یار و مددگار سڑک پر پڑی ہوئی تھی، جب ایمبولینس ان کو لے آئی تو پھر اب آپ یہاں پر پہنچے ہیں۔ اس طرح تو کوئی دشمن بھی نہیں کرتا جس طرح آپ نے اپنی فیملی کے ساتھ کیا ہے۔ یہ تمام باتیں سن کر شہریار بہت افسردہ ہوتا ہے اور وہ ڈاکٹر کو اپنی صفائیاں پیش کرنے ہی لگتا ہے کہ ڈاکٹر کو ایک نرس بلانے آتی ہے کہ ایک اور مریض آ چکا ہے، جس کے بعد ڈاکٹر شہریار کو وہیں چھوڑ کر دوسرے مریض کا چیک اپ کرنے چلے جاتے ہیں۔ تو پھر شہریار بے صبری سے ICU کے باہر اسما کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور وہ دعا مانگ رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ اسما کو کسی بھی طریقے سے اس بار بچا لے، آئندہ سے میں اس کا بھرپور خیال رکھوں گا اور اسے کسی بھی قسم کی تکلیف پہنچنے نہیں دوں گا۔ جیسے ہی شہریار باہر چل رہا ہوتا ہے تو اسی وقت ICU میں سے ایک لیڈی ڈاکٹر نکلتی ہے اور وہ شہریار کو کہتی ہے کہ آپ کے لیے ایک اچھی خبر ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ کو ایک بیٹی کی سعادت نصیب ہوئی ہے۔ جیسے ہی شہریار یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ تو اسی وقت ڈاکٹر انہیں کہتی ہے لیکن ہم معذرت خواہ ہیں کہ ہم آپ کی بیوی کو نہیں بچا سکے۔ یہ بات سن کر شہریار بہت زیادہ افسردہ ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے ڈاکٹر کے ساتھ چلتا ہے اور وہ کاغذات پر سائن کرنے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ شہریار اپنی بیٹی کو لے کر واپس اپنے گھر چلا جاتا ہے۔ اپنے گھر جا کر وہ اپنے والدین کو بہت زیادہ کوستا ہے اور وہ انہیں ہی اسما کی موت کا ذمہ دار ٹھہراتا ہے کہ اگر آپ نے اسما کے ساتھ اتنا برا رویہ اختیار نہ کیا ہوتا تو آج وہ یہاں میرے ساتھ موجود ہوتی اور اپنی بیٹی کو دیکھ کر بہت خوش ہوتی۔ پھر شہریار اپنی والدہ سے کہتا ہے کہ جیسے آپ نے ایک بچی کے سر سے اس کی ماں کا سایہ چھین لیا ہے، اسی طرح اب میں آپ کو اپنا چہرہ کبھی نہیں دکھاؤں گا۔ تو شہریار کی والدہ اسے بہت زیادہ روکتی ہیں اور گڑ گڑا کر اس سے معافی بھی مانگتی ہیں کہ وہ آئندہ ایسا کبھی بھی نہیں کریں گی، جس پہ شہریار انہیں کہتا ہے کہ اب بس بچا ہی کیا ہے، اور پھر وہ خاموشی سے وہاں سے اپنی بیٹی کو لے کر چلا جاتا ہے اور وہ الگ سے ایک ہنسی خوشی زندگی گزارنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ویورز، یہ تھی ڈرامہ سیریل آتش
کی مکمل اسٹوری۔ آپ کو یہ اسٹوری کیسی لگی؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور مزید ڈراماز پرومو کے لیے ہمارے چینل پرومو کارنر کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے اپڈیٹس مل سکے۔